साथ मैं हूँ खुदा शाह। मैं हूँ ज़ीशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त सीखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानी पड़ते हैं। ईद के बाद महंगाई का बड़ा झटका, आटे की कीमत में 6 रुपए फी किलो का इजाफा कर दिया गया। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने आटे का 20 किलो का थैला 120 रुपए महंगा कर दिया। आटे के 20 किलो के थैले की कीमत 805 से बढ़ाकर 925 रुपए कर दी गई है। इस हवाले से बात करेंगे, हसन अली हमारे साथ मौजूद हैं। हसन, बताएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन पंजाब जोन ने गंदम की ओपन मार्केट में कीमत को इजाफे को जवाज बनाते हुए आटे के 20 किलो थैले की कीमत में 120 रुपए का इजाफा जो है वो कर दिया, जिसके बाद लाहौर में आटे का 20 किलो का थैला 800 जो कि पहले 805 रुपए में फरोख्त किया जा रहा था, अब 925 रुपए में जो है फरोख्त किया जाएगा। इस हवाले से पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन पंजाब जोन के चेयरमैन अब्दुल रऊफ का यही कहना है कि महकमा खुराक की जानिब से फ्लोर मिल्स को जो गंदम की खरीदारी का अमल था वो रोका गया, जिसकी वजह से इस वक्त जो है वो ओपन मार्केट में गंदम की कीमत 1600 रुपए से तजावुज कर चुकी है और अब फ्लोर मिल्स जो है वो 805 रुपए के हिसाब से आटा फरोख्त नहीं कर सकती। इसीलिए आटे की कीमत में जो है इजाफा किया जा रहा है और अगर यही सूरत हाल रही और महकमा खुराक ने अपनी पॉलिसियों में तब्दीली ना की तो आने वाले दिनों में आटे की कीमत में मजीद इजाफा भी हो सकता है। ठीक है हसन अली, बहुत शुक्रिया, इस बारे में अपडेट कर रहे थे। वफाकी वज़ीर खुराक सैयद फ़खर इमाम इस वक्त मीडिया से बात कर रहे हैं, आपको बराह रास्त दिखाते हैं। पर अब हमारे पास हेलीकॉप्टर्स भी पाकिस्तान दिए जिसको एडजस्ट किया गया और ये चंद जहाज थे। फिर अब जो हालात अब चलते रहे, जो मकामी हमारे लोग हैं सूबाई सतह पर और सूबाई हुकूमतों ने उनके जो ये हैं प्रोविंशियल डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट अथॉरिटीज़, उसके साथ साथ उनके जो ज़राई शोबे के हैं ज़राई डिपार्टमेंट्स और उसके ज़्यादा डिप्टी कमिश्नर्स और उनके साथ हमारे फ़ौजी अफसर और उनके साथ जवान और ऑन द ग्राउंड। फिर ये रात को जहाँ जहाँ ये एंटर करते थे और जब रुकते थे रात को तो वो जाकर अज खुद, इससे आपको अंदाज़ा होगा कि किस किस्म की कमिटमेंट हमारे मुल्क में रही कि ये रमज़ान के बावजूद हर रात जहाँ भी ये टिकते थे वो जाते थे और उसका स्प्रे खुद करवाते थे। असिस्टेंट कमिश्नर्स, तहसीलदार साहिबान, ज़राअत शोबे के साथ जो भी मुंसलिक हैं, उसके साथ आर्मी पर्सनल, ऑफिसर्स ऑफ द पाकिस्तान आर्मी, ये खुद मौके पर होते थे और सारी रात जागते थे और उसके साथ अवाम के लोग भी बहुत से शामिल हो गए क्योंकि उन्हीं का फ़ायदा होता था। उसके बावजूद कहीं ना कहीं इसने डैमेज ज़रूर किया है और हम अब कोशिश ये कर रहे हैं कि हर ज़िले में, हर मौज़े में, हर विलेज में, हर यूनियन काउंसिल में इसका सर्वे किया जाए तमाम तर उन इलाकों में। सैयद फ़खर इमाम मीडिया ब्रीफिंग दे रहे हैं, टिड्डी दल के खात्मे के लिए उठाए गए इक़दामात बारे आगाह कर रहे हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और बात करेंगे कोरोना वायरस की। मुल्क में कोरोना एक दिन में रिकॉर्ड 57 जाने ले गया। 24 घंटों में मजीद 2636 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक भी हो गई। मुल्क में कोरोना के मरीजों की तादाद 64,028 तक पहुँच गई है। मुल्क में कोरोना केसेस में फिर तेजी से इजाफा हो रहा है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने ताज़ा आदादोशुमार जारी कर दिए। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 11,931 नए टेस्ट किए गए, जिनमें से 2,636 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई। सुबह सिंध में सबसे ज्यादा कोरोना केसेस की तादाद 25,309 तक पहुँच गयी। पंजाब में 22,964, खैबर पख्तूनख्वा में 8,842, बलूचिस्तान में 3,928, इस्लामाबाद में 2100, गिलगित बल्तिस्तान में 658 और आज़ाद कश्मीर में 227 अफराद कोरोना से मुतासिर हैं। कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा अमवात खैबर पख्तूनख्वा में 432 हो गई, पंजाब में 410, सिंध में 396, बलूचिस्तान में 43 और इस्लामाबाद में 22, गिलगित बल्तिस्तान में 9 और आज़ाद कश्मीर में 5 मरीज जाँ बहक हो चुके हैं। अब तक 1317 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक 496 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि मुल्क भर में अब तक 22,305 अफराद कोरोना वायरस से सेहतियाब हो चुके हैं। पाकिस्तान में कोरोना से अमवात और केसेस की तादाद बढ़ रही है। मुशीर सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा ने खतरे की घंटी बजा दी। कहते हैं वेंटिलेटर्स पर भी मरीजों की तादाद में इजाफा हो रहा है। मुल्क भर में 157 मरीज वेंटिलेटर पर मौजूद हैं।
جو وینٹیلیٹرز پہ ہیں یہ بھی وہ تعداد ہے کہ جو کسی بھی 24 گھنٹے میں سب سے زیادہ ہے، اور یہ اس وقت 157 جو ہیں لوگ وہ وینٹیلیٹرز پہ ہیں پاکستان کے مختلف شہروں کے، یہ بھی میکسیمم تعداد ہے. اور جو ڈیتھس ہیں 57 ایک دن میں، وہ بھی میکسیمم تعداد ہے. تو یقیناً یہ وبا پھیل بھی رہی ہے، اس کے کیسز بھی زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں اور ڈیتھس بھی زیادہ رپورٹ ہو رہی ہیں، اور وینٹیلیٹرز کے اوپر خاص طور پہ جو لوگ ہیں ان کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے کہ ابھی پاکستان میں کیسز اور اموات جو ہیں ان کا امکان ہے. اور کرونا وائرس نے فرنٹ لائن پر لڑنے والے مسیحاؤں کو نشانہ بنا دیا. لاہور میں ڈاکٹر ثنا، گوجرانوالہ میں ڈاکٹر نعیم، پشاور میں ڈاکٹر خانزادہ شنواری اور کوئٹہ میں ڈاکٹر زبیر کرونا وائرس سے لڑتے لڑتے شہید ہو گئے. کرونا سے شہید ہونے والے طبی عملے کی تعداد 17 ہو گئی ہے. 24 گھنٹوں میں 106 ہیلتھ کیئر ورکرز وائرس کا شکار ہوئے ہیں. متاثرہ ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی تعداد 1904 ہو گئی ہے. دوسری جانب حکومتی دعووں کے باوجود کرونا ٹیسٹوں کی تعداد یومیہ 11,000 سے نہیں بڑھ سکی ہے. کرونا نے فرنٹ لائن پر لڑنے والے مسیحاؤں کو نشانہ بنا دیا. لاہور میں ڈاکٹر ثنا، جبکہ گوجرانوالہ میں ڈاکٹر نعیم اور پشاور میں ڈاکٹر خانزادہ شنواری، جبکہ کوئٹہ میں ڈاکٹر زبیر کرونا وائرس سے لڑتے لڑتے زندگی کی بازی ہار گئے. کرونا سے شہید ہونے والے طبی عملے کی تعداد 17 ہو گئی ہے. 24 گھنٹوں میں 106 ہیلتھ کیئر ورکرز وائرس کا شکار ہوئے ہیں. اسی بارے میں بات کریں گے. ڈاکٹر کیسر سجاد، جنرل سیکرٹری پی ایم اے کراچی، ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر کیسر سجاد صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. فرمائے گا اس وقت صورتحال کیا ہے؟ کیا مکمل سہولیات ڈاکٹرز کو فراہم نہیں کی جا رہی اس حوالے سے؟ جی بہت شکریہ. میں جنرل سیکرٹری نہیں ہوں، سیکرٹری جنرل ہوں پی ایم اے کا. اور پرابلم اس وقت یہ ہے کہ کم از کم 24 گھنٹے کے اندر ابھی 3 ڈاکٹرز جو ہیں وہ انتقال کر چکے ہیں، جو کہ بہت ہی تشویشناک بات ہے. اور کافی لوگ جو ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں وہ بیمار ہیں، کورونا پازیٹیو ہوئے اور آئسولیشن میں ہیں. تو ان حالات میں وہ وہی بات جو ہم بہت عرصے سے کہہ رہے تھے کہ خدا نہ خواستہ نمبر آف کیسز بڑھ جائیں گے تو ہاسپٹل پر اور ڈاکٹرز پہ بہت زیادہ برڈن ہوگا. لہذا ہمیں چاہیے کہ اس کو کسی طریقے سے اس کے پھیلاؤ کو روکا جائے. اور چونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ عوام تو بالکل نہیں سمجھ رہی ہے کہ کرونا وائرس کوئی پرابلم ہے، تو عوام کو سمجھانا ہے. اس کے لیے حکومت کو سمجھنا پڑے گا کہ کرونا وائرس ایک حقیقت ہے، اور اس کے لیے پراپر طریقے سے اس کو اویئرنیس دینی پڑے گی لوگوں کو، لوگ اویئر ہو. ورنہ بہت زیادہ ہمیں تو نقصان نظر آ رہا ہے. ہم یہ جنگ جو ہے کرونا وائرس کا جنگ جو ہے ہم شاید جیت نہیں پائے اگر ہم پراپر اچھے اقدامات نہ کر سکے ہم اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ ابھی جو ڈیلی ایوریج ہے کرونا وائرس کے ٹیسٹ کرنے کی وہ صرف 11,000 ہے پورے ملک کی. آپ نہیں سمجھتے کہ یہ ٹیسٹ اگر زیادہ ہوں گے تو زیادہ مریض بھی سامنے آئیں گے، جبکہ حکومت تو یہ دعوے کر رہی ہے کہ ابھی حالات کنٹرول میں ہیں؟ دیکھیں، ہو سکتا ہے حکومت کیونکہ پورے پاکستان کو دیکھ رہی ہے، حکومت شاید صحیح کہہ رہی ہوگی، لیکن ہم ڈاکٹر حضرات ایز اے ڈاکٹر ہم یہ بتا رہے ہیں کہ جب تک مریض کی ڈائگنوسس نہیں ہوگا تو آپ کیسے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کیا علاج کریں گے. لہٰذا اگر یہ ٹیسٹ کی کیپیسٹی جتنی زیادہ ہوگی آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کو کمیونٹی کے اندر کتنے لوگ کورونا پازیٹیو ہیں. جب ابھی آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کتنے لوگ کورونا پازیٹیو ہیں تو وہ تو ملٹیپلائی کر رہے ہیں، وہ لوگوں کو لگا رہے ہیں اور خود کو بھی خطرے میں ڈال رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ جو ٹیسٹ کی کیپیسٹی ہے اس کو بڑھانا چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم کورونا پازیٹیو ہیں اور اس کے اکارڈنگلی اس کا جو ہے وہ اس کو احتیاطی تدابیر اپنانے پڑیں گے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر کیسر سجاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل نارووال میں کرونا کے مریض رل گئے. کل سے مریضوں کو پانی اور کھانا تک نہیں دیا گیا. بھوک پیاس سے مریض بلبلا اٹھے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل نارووال میں کرونا کے مریض رل گئے. وہ تا بلڈ سیمپل لیا تمہیں اتنے آئے تقریباً میرے خیال نہ کوئی 13-14 گھنٹے تو زیادہ ہو گئے. نہیں کچھ بھی نہیں لیا، کوئی شے نہیں لئی. وہ آ کے چیکنگ کیتا ہے کوئی گل بات
ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਕੋਈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੋਈ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਓ, ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਖਾਣਾ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦਫਾ भी नहीं दी। ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਬਲੱਡ ये वीडियो सामने आई है नारोवाल से, जहां पे कोरोना के मरीज भूख और प्यास से रुल गए हैं। कल से मरीजों को पानी और खाना तक नहीं दिया गया। भूख प्यास से मरीज बिलबिला उठे। सिंध सरकार कोरोना के बायस तालीमी इदारे ना खोलने पर डट गई। 1 जून से स्कूल और कॉलेजेस ना खोलने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वजीर तालीम सिंध सईद गनी का कहना है कि मौजूदा सूरत हाल में तालीमी इदारे खोलकर रिस्क नहीं ले सकते। आपको अपडेट करें, आपको बताएं कि सिंध सरकार कोरोना के बायस तालीमी इदारे ना खोलने पर डट गई है। 1 जून से स्कूल्स और कॉलेजेस ना खोलने का नोटिफिकेशन भी इस हवाले से जारी कर दिया गया है, जबकि वजीर तालीम सिंध सईद गनी का कहना है कि मौजूदा सूरत हाल में तालीमी इदारे खोलकर रिस्क नहीं ले सकते। दिन ब दिन कोरोना केसेस में इजाफा हो रहा है, जिसकी वजह से अगर तालीमी इदारे भी खोल दिए गए तो ये रिस्क होगा। इस हवाले से बात करेंगे, मानिया शकील हमारे साथ मौजूद है। मानिया, बताएगा मजीद क्या कहना था उनका? बिल्कुल जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि कोरोना की सूरत हाल मौजूद है और जो है स्कूल बंद है, तो आज जो है सईद गनी साहब का जो है वजीर तालीम सईद गनी का दौरा था, जो कि कैथलिक एजुकेशन बोर्ड की तरफ था, जिसमें उन्होंने तबादला ख्याल किया और ये बताया कि अभी स्कूल खोलने का रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि अगर वालिदैन जो हैं इस बच्चों को स्कूल भेजेंगे भी और स्कूल में जो एसओपीज फॉलो की जाएंगी, लेकिन वैन से जाएंगे बच्चे, जिससे जो है एसओपीज बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखा जाएगा, जिसके बायस जो है हम बच्चों के लिए रिस्क नहीं ले सकते, स्कूल का हाल नहीं किया जा सकता। जी ठीक है मानिया, शुक्रिया आपका। बरतानिया ने पाकिस्तान के लिए 43,90,000 पाउंड की माली इमदाद का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान में तैनात बरतानवी हाई कमिश्नर डॉक्टर क्रिस्टियन टर्नर का कहना है कि पाकिस्तान और बरतानिया की मजबूत दोस्ती की निशानी के तौर पर बरतानिया ने कोरोना के खिलाफ मदद का ऐलान किया है। कोरोना के खिलाफ जंग में पाकिस्तान से ताउन करेंगे। मईशत की बहाली के साथ साथ सबकी सेहत और ज़रूरत का ख्याल भी रखा है। बरतानिया ने पाकिस्तान के लिए 43,90,000 पाउंड की माली इमदाद का ऐलान किया है। हमारी मजबूत दोस्ती की निशानी के तौर पर आज बरतानिया पाकिस्तान में कोरोना वायरस से जंग और ज़रूरतमंदों की मदद के लिए 4.39 मिलियन पाउंड्स की इमदाद का ऐलान कर रहा है। पाकिस्तान ने कोरोना वायरस के मुकाबले में इंटरनेशनल लीडरशिप का मुजाहिरा किया है, जिसमें मुल्क की मिशात को बहाल रखने के साथ साथ सबकी सेहत और ज़रूरतमंदों की हिफाजत भी ख्याल रखा है। और हुकूमत ने बैनुल अक़वामी फ़ज़ाई ऑपरेशन बहाल कर दिया है। गैर मुल्की एयरलाइंस को आज रात 12 बजे के बाद परवाज़ें ऑपरेट करने की इजाज़त दे दी गई है। हुकूमत ने बैनुल अक़वामी फ़ज़ाई ऑपरेशन बहाल कर दिया है और गैर मुल्की एयरलाइंस को आज रात 12 बजे के बाद परवाज़ें ऑपरेट करने की इजाज़त दे दी गई है। वाज़ेह है कि डोमेस्टिक फ़्लाइट ऑपरेशन पहले ही शुरू किया जा चुका है, जबकि इंटरनेशनल फ़्लाइट ऑपरेशन भी आज रात 12 बजे के बाद से शुरू हो जाएगा। जबकि सिविल एविएशन अथॉरिटी ने सिफारती अमले को लाने के लिए अमरीकी खुसूसी तैयारे को इजाज़त दे दी है। खुसूसी तैयारा अमरीकी सिफारती अमले के 45 रुकनी वफ़द को लेकर कल इस्लामाबाद पहुँचेगा। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने सिफारती अमले को पाकिस्तान लाने के लिए अमरीकी खुसूसी तैयारे को आने की इजाज़त दे दी है। खुसूसी तैयारा अमरीकी सिफारती अमले के 45 रुकनी वफ़द को लेकर कल इस्लामाबाद पहुँचेगा। इसी बारे में मज़ीद तफ़सीलात जानेंगे। समर अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं। समर अब्बास, अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, देखें सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से अमेरिका की एयरलाइन को खुसूसी इजाज़त दी गई है, जो कि खुसूसी तैयारा इस्लामाबाद पहुंचेगा और इस हवाले से जो जिसमें हैं तमाम यहाँ से भी अमेरिकन जो है वो जाएंगे, जबकि 45 रुकनी ये वफ्द है जो कि इस्लामाबाद कल पहुंचेगा और इसी खसूसी प्रवास से जो है अमेरिकन जो है वो अमेरिका जाएंगे। जी ठीक है समर अब्बास, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की सिंध में बारिशों की पेशगोई, टिड्डी दल की अफजाइश में इजाफे का खदशा। सूबाई महकमा ज़राअत ने तमाम ऑफिसर्स और मुलाजमीन की छुट्टियां मनसूख करके हंगामी एमरजेंसी नाफिज कर दी। इसी हवाले से आज़ाद नोहड़ियों की रिपोर्ट देखिए।
نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے سندھ میں بارشوں کی پیشگوئی کر دی، جس کے باعث سندھ حکومت نے محکمہ زراعت کے تمام افسران و ملازمین کی چھٹیاں منسوخ کر کے ہنگامی ایمرجنسی نافذ کر دی۔ وزیر زراعت اسماعیل لاہو کا کہنا ہے کہ بارشیں ریگستانی علاقوں میں ٹڈی دل کے افزائش کے لیے سازگار ماحول پیدا کرتی ہیں۔ ریگستانی علاقوں میں سروے ٹیمیں الرٹ ہیں۔ سندھ حکومت نے بارشوں کے پیش نظر ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے 98 فیلڈ ٹیموں کی ڈیوٹیاں لگا دی ہیں۔ اسماعیل لاہو کا کہنا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے 12 متاثرہ اضلاع میں اسپرے کیا گیا۔ ان میں بدین، گھوٹکی، خیرپور، سانگڑ، نوشہرو، سکھر، شہید بے نظیر آباد، کشمور، مٹیاری، دادو اور جامشورو شامل ہیں۔ 63,50,000 ایکڑ سے زائد فیلڈز میں ٹیمیں سروے اور اسپرے کر چکی ہیں۔ سندھ پولیس کی بڑی کامیابی سامنے آئی ہے، صحافی عزیز میمن قتل کیس کا معاملہ حل کر لیا گیا۔ عزیز میمن کے قاتل نذیر سہتو کو 2 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا ہے۔ AIG غلام نبی میمن کہتے ہیں کہ نذیر سہتو کا DNA میچ کر گیا، اعتراف جرم اور ساتھیوں کے نام بھی بتا دیے ہیں، جبکہ ماسٹر مائنڈ مشتاق سہتو روپوش ہے۔ سندھ پولیس کی یہ بڑی کامیابی ہے، صحافی عزیز میمن قتل کیس کا معاملہ حل کر لیا گیا ہے۔ کہ یہ ایک دشمنی تھی اور ہم اس کو فردر ورک آؤٹ کر رہے ہیں، اور ہم ایگزیکٹ آپ کو بتائیں گے کہ بھی کیا ہے۔ جب مشتاق پکڑا جائے گا اور ملزمان پکڑے جائیں گے، ہم 100% تصدیق کر دیں گے کہ بھی کیا ہوا ہے، ہم آپ کو پورا تفصیل بتا دیں گے۔ اس نے کورٹ کے سامنے اپنے اس جرم کا اعتراف بھی کر دیا، جس کو ہم کنفیشنل اسٹیٹمنٹ کہتے ہیں۔ تو اکیوز جو ہے وہ مشتاق سہتو ہے، جس نے یہ ماسٹر مائنڈ کیا مرڈر، اور یہ مرڈر اب تک کی ہماری انویسٹیگیشن سے یہ ہمیں آئے کہ کافی پہلے کا انہوں نے پلان کیا ہوا تھا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے شہزاد اکبر کو دغا باز اور بہروپیہ قرار دے دیا، کہا کہ شہزاد اکبر نے غیر قانونی طریقے سے میری اور خاندان کی معلومات حاصل کی ہیں۔ سابق اٹارنی جنرل، وزیر قانون اور شہزاد اکبر نے بدنیتی پر مبنی ریفرنس تیار کیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے صدارتی ریفرنس کے معاملے میں نئی درخواست جمع کرا دی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے صدارتی ریفرنس کے معاملے میں نئی درخواست سپریم کورٹ میں جمع کرا دی ہے، جس میں انہوں نے معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر کو دغا باز اور بہروپیہ قرار دیا ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ شہزاد اکبر نے غیر قانونی طریقے سے میری اور خاندان کی معلومات حاصل کی۔ شہزاد اکبر کا ایسٹ ریکوری یونٹ کے چیئرمین کا عہدہ غیر قانونی ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ سابق اٹارنی جنرل انور منصور خان اور وزیر قانون فاروق نسیم توہین عدالت کے مرتکب ہوئے۔ وزیر قانون فاروق نسیم الطاف حسین کو نیلسن منڈیلا سے تشبیہ دیتے رہے۔ سابق اٹارنی جنرل، وزیر قانون اور شہزاد اکبر نے حکومتی ایما پر بدنیتی پر مبنی ریفرنس تیار کیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے درخواست میں موقف اختیار کیا کہ شکایت کنندہ عبدالوحید ڈوگر کس ادارے میں ہے، کہاں رہتا ہے، اس کا خاندان کہاں ہے، کچھ نہیں بتایا گیا۔ فردوس عاشق امان نے میڈیا پر ججز کے احتساب کی باتیں کی۔ قانون میں کہیں درج نہیں کہ خود مختار بچوں کے اثاثوں کی تفصیلات جمع کرائی جائیں۔ اس بلیٹن سے اتنا ہی، کچھ دیر میں واپس آئیں گے ہیڈلائنز کے ساتھ۔